बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, बिलाखिर वही हुआ जिसका पिछले चंद दिनों से जो है वो अंदेशा लगाया जा रहा था, या जिस चीज़ का अंदेशा था, यानी वो ये था कि हुकूमत और अदलिया एक दूसरे को किस मकाम तक ले जाते हैं। अब यहाँ पर कई सारे सवालात उठते हैं। इन तमाम सवालात का आज हम जायज़ा लेंगे, और जायज़ा लेंगे कि आखिर ये तमाशा कब ख़त्म होगा, क्योंकि मुल्क मुआशी तौर पर जितनी तेज़ी से तबाही की तरफ जा रहा है, उतना ही जो है वो एक पॉलिटिकल पोलराइजेशन अपने उरूज को पहुंच रही है। और इमरान खान की नाटक मंडली यानी पीटीआई की नाटक मंडली के रोज़ नए स्टंट और नाकाम स्टंट पाकिस्तान को तबाही की तरफ लेकर जा रहे हैं। अब दूसरी बात नाज़रीन जो आपसे शेयर करनी है वो ये है कि इमरान खान की गिरफ्तारी का फैसला हो चुका। कब होगा, कहाँ होगा, कैसे होगा, ये भी तय हो चुका। लेकिन गिरफ्तारी एक नहीं होगी, बल्कि अहम गिरफ्तारियां दो होंगी, यानी इमरान खान और पिंकी पिरनी। लेकिन इन दोनों को किस जेल में रखा जाएगा, ये एक अहम सवाल है। और ये किन केसेस में गिरफ्तारी अमल में लाई जा सकती है, इस पर भी हम मुख्तसर सी बात करेंगे। नाज़रीन, अगर आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आए तो मेहरबानी करके आप जो है उसको लाइक करना, शेयर करना और जो है वो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आप तक बर वक्त हमारे वीलॉग्स पहुंचते रहें। पिछले कुछ दिनों से एक अंदेशा सा पाया जा रहा था कि हुकूमत और अदलिया के दरमियान जो इख्तलाफात हैं उनमें मज़ीद शिद्दत आ रही है, और उस पर जल्दी का जो तेल पर काम अंजाम दिया वो दिया जनाब चौधरी परवेज इलाही और जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी साहब के लीक फ़ोन कॉल ने। और इस फ़ोन कॉल ने पूरे एक सिस्टम चल रहा था उसको डाइवर्ट करके रख दिया। अब एक तरफ तो एक दिन काबीना का इजलास हुआ, और काबीना के उस इजलास में अहम तरीन फैसले किए गए, और उसमें वाज़ेह तौर पर कहा गया कि जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी और जस्टिस एजाजुल हसन की अदालतों में हुकूमत या हुकूमत की इत्तेहादी जमातों के मुकदमात या केसेस न भेजे जाएं, क्योंकि हुकूमत ने या काबीना के इजलास में इन दोनों जज साहिबान पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया था। और एक तरफ तो हुकूमत ने शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया, और दूसरी तरफ जो है वो पाकिस्तान बार कौंसिल ने भी अहम तरीन ऐलान कर दिया, और जो है वो जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी के इस्तीफ़ा का मुतालबा किया, और जो है वो आने वाले हफ्ते में 6 रेफरेंस दाखिल किए जाएंगे सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में। अब जब ये मामला पहुंच चुके, जबकि इससे 2 रोज़ पहले तक की जो सिचुएशन थी वो कुछ इस तरह थी कि जो गैर रस्मी इजलास हो रहे थे, उन गैर रस्मी इजलासों में ये महसूस किया जा रहा था कि शायद जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी खुद मुस्ताफ़ी हो जाएंगे, या फिर जो है वो उनको अदालत की तरफ से या चीफ जस्टिस की तरफ से जो है वो मुस्ताफ़ी होने के लिए कहा जाएगा, या फिर उनके खिलाफ जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कोई कार्रवाई की जाएगी। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? नहीं होना था ना, इससे पहले भी नहीं होता रहा। इससे पहले भी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो है वो जजेस की एलिवेशन के हवाले से सीनियरिटी लिस्ट को जो है वो रद्दी की टोकरी में फेंक कर और अपनी मर्जी के जो है वो जजेस को एलिवेट करती रही है। तो ये चीज़ कोई नई चीज़ नहीं थी। लेकिन आज जब ये मामला बढ़ रहा था, और दूसरी तरफ लाहौर में पीटीआई की जो नाटक मंडली है उसने अपना नाटक शुरू किया, तो ठीक उसी वक्त अपना सुप्रीम कोर्ट की तरफ से अचानक से एक फैसला सामने आया। वो फैसला ये सामने आया, हैरानकुन तौर पर, ये सुनने की और समझने की बात है। हैरानकुन तौर पर यह फैसला सामने आया कि जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी और जस्टिस एजाजुल हसन की तरफ से जो है वो जो भेजे जाने वाले या उनकी दरख्वास्त पर सुप्रीम कोर्ट अपना चीफ जस्टिस ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में सूबाई असम्बली के इंतखाबात के हवाले से आज खुद नोटिस ले लिया है, और इसकी जो है वो समाअत के हवाले से एक 9 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दिया है। लार्जर बेंच
اب لارجر بینچ کی تشکیل ایک اچھا عمل ہے، اور جو ہے وہ اگر یہ متنازع نہ ہوتا تو یقیناً اس کا خیر مقدم کیا جاتا، اور اس کے باوجود حکومت نے اس کا خیر مقدم کیا ہے، لیکن ہمارے سامنے بہت سارے سوال ہیں، کیونکہ جو ہے وہ اس وقت دونوں ججز جسٹس مظاہر علی نقوی صاحب اور جسٹس اعجاز الحسن صاحب دونوں متنازع ہو چکے ہیں، اور ان کے متنازع ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ یقیناً جو بھی فیصلہ آئے گا وہ بھی متنازع ہوگا۔ ناظرین، اس 9 رکنی لارجر بینچ میں جن موسٹ سینئر ججز کو چیف جج اپنا جسٹس صاحبان کو ہونا چاہیے تھا وہ شامل اس میں نہیں تھے۔ اس کی وجہ کیا ہے میں وہ بھی بتاتا ہوں۔ وہ ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور جسٹس سردار طارق مسعود صاحب۔ ناظرین، ان کے ساتھ جو ہے وہ بنیادی طور پر چیف جسٹس صاحب کا کے اختلافات بھی ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے کچھ دن چند ماہ پہلے جب سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس ہو رہا تھا اور ججز کی ایلیویشن کا معاملہ تھا اور ججز کو ایلیویٹ کیا جا رہا تھا، تو اس وقت ان جج صاحبان نے جو ہے وہ کئی ایک سوالات کھڑے کیے تھے اور چیف جسٹس کو خطوط لکھے تھے، اور اس سے پہلے بھی جو ہے وہ ایک میٹنگ ہوئی تھی جو بغیر کسی نتیجے پر پہنچے ختم ہو گئی تھی، تو اس میں بھی ان دونوں جج صاحبان نے چیف جسٹس کے جو ہے وہ رائے سے اختلاف کیا تھا اور سینئرٹی لسٹ کو ردی کی ٹوکری میں پھینکنے پر پروٹیسٹ کیا تھا، جس کی وجہ سے پہلی میٹنگ جو تھی وہ ناکام ہوئی تھی۔ تو بہرحال ان دونوں ججز کو اس کا میں جو ہے وہ لارجر بینچ میں شامل نہیں کیا گیا، لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ جو 2 متنازع ججز ہیں ان دونوں متنازع ججز کو اس 9 رکنی لارجر بینچ کا حصہ بنا دیا گیا ہے۔ اب یہ لارجر بینچ اس کی سماعت آج دوپہر کو 2 بجے ہوگی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جب اس کیس کی سماعت ہوگی تو اس وقت جو ہے وہ کیا ریمارکس سامنے آتے ہیں۔ بہرحال ناظرین، اس سے پہلے کہ ہم عمران خان کی ناٹک منڈلی کی طرف آئیں، وہ تو اب سارا دن سنتے رہے کہ جو تماشا ہوتا رہا، اور گرفتاری گرفتاری گرفتاری، جیل بھرو جیل بھرو جیل بھرو۔ جب جیل بھرو کا وقت آیا تو اس وقت جو ہے وہ پولیس اعلانات کرتی رہی اور کارکنان جو ہیں وہ کنی کتراتے رہے، اور کوئی کس طرف کھسک رہا تھا تو کوئی کس طرف کھسک رہا تھا۔ 2 کروڑ آبادی کے شہر سے صرف 37 گرفتاریاں یا 35 گرفتاریاں عمل میں آنا پی ٹی آئی کے لیے انتہائی شرمناک بات ہے۔ یہ بدقسمتی عمران خان کی کہ وہ جو بھی پولیٹیکل اسٹنٹ کرتے ہیں وہ اس کا پولیٹیکل اسٹنٹ ناکام ہوتا ہے۔ اس وقت جو گرفتاریاں اہم ترین گرفتاریاں عمل میں آئی ہیں ان میں اسد عمر صاحب، اپنا شاہ محمود قریشی صاحب، اعظم سواتی صاحب، عمر چیمہ صاحب، یہ ایک شامل ہیں۔ باقی جو ہیں وہ اب یہ بھی جو ہے وہ ان کی گرفتاری کے بعد یہ خود پریشانی کا شکار ہو گئے تھے، اور آپ نے یہ بھی دیکھا کہ گرفتاری کے بعد کچھ لوگ اپنے کارکنان کو چھڑانے کے لیے پولیس کی گاڑیوں پر بھی حملے کرتے رہے، ونڈ اسکرین توڑتے رہے، ان کے سائرن توڑتے رہے، اور مطلب ایک طوفان بدتمیزی سا برپا تھا، اور خواتین گلیل سے پولیس والوں کو نشانہ بناتی رہیں، اور جو ہے وہ اپنے ہی عدالتیں لگائی ہوئی تھیں، اپنے ہی جیل بنائے ہوئے تھے، اور جو ہے وہ خود کو ہی گرفتار کرنے کا فیصلہ سنایا ہوا تھا، یعنی خود ہی عدالت، خود ہی منصف، خود ہی جیل، خود ہی سزا، اور خود ہی اندر خود ہی باہر۔ تو یہ حیران کن اسٹنٹ تھا۔ اور اس کے علاوہ جو اس کا فارن فنڈنگ کیس ہے اس میں عمران خان کو 28 فروری کو عدالت میں پیش ہونے کا حکم دیا گیا ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے عمران خان کی درخواست مسترد کر دی گئی ہے۔ یہ درخواست تھی عمران خان کی پیشی سے استثناء کی، اور درخواست تھی ویڈیو لنک کے ذریعے جو ہے وہ عدالتی کارروائی میں حصہ لینے کی، اور جعلی جو میڈیکل سرٹیفکیٹ جو جمع کروائے گئے تھے وہ سرکار کی طرف سے ان پر اعتراضات اٹھائے جانے کے بعد ان کو بھی مسترد کر دیا گیا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے ممنوعہ فنڈنگ کیس میں جو ہے وہ عمران خان کو 28 فروری کو عدالت میں طلب کر لیا ہے۔ تو ناظرین، جس طرح توشہ خانہ کا کیس کا معاملہ ہے، توشہ خانہ کیس میں جو ہے وہ نیب نے عمران خان کو 9 مارچ کو طلب کر لیا ہے۔ اب نیب نے صرف عمران خان کو ہی نہیں بلکہ پنکی پیرنی یعنی بشرا بی بی کو بھی طلب کیا ہے، اور پی ٹی آئی کے دیگر رہنماؤں کو مختلف یعنی مراحل میں ان کو بھی طلب کیا گیا ہے۔ اب جو انتہائی اہم ذرائع کا کہنا ہے کہ جو ہے وہ جو توشہ خانہ کیس ہے اس میں عمران خان کی اور پنکی پیرنی کی گرفتاری کے حوالے سے
जो रिहर्सल है वो भी कर ली गई है, और जो कानूनी कार्रवाई होनी थी वो भी मुकम्मल कर ली गई है, और इमरान खान की और पिंकी पीरनी की किसी भी वक्त गिरफ्तारी जो है वो हो सकती है। लेकिन अब देखना ये है कि तोशाखाना में ज़ाहिर है कि 9 मार्च को उनको तलब किया गया है, तो यकीनन 9 मार्च से पहले तो ये गिरफ्तारी हो नहीं सकती, और अगर इन दोनों को गिरफ्तार कर भी लिया जाता है तो ये तवक्को जाहिर की जा रही है कि इमरान खान अपनी और अपनी अहलिया की यानी बुशरा बीबी की जमानत कबल गिरफ्तारी हासिल कर लेंगे, क्योंकि उनको भी इस चीज़ का यकीन है कि उनकी गिरफ्तारी मुमकिन है। और अगर गिरफ्तार होते भी हैं तो फिर ये इमरान खान की बदकिस्मती होगी कि उनको और बुशरा बीबी को अलग अलग जेलों में रहना पड़ेगा। तो बहरहाल इमरान खान की गिरफ्तारी ठहर चुकी, और जो पीटीआई के रहनुमा गिरफ्तार हो चुके उन पर यकीनन 780A के मुकदमा दर्ज होंगे, क्योंकि उन्होंने पुलिस पर और पुलिस वैन पर और पुलिस अफसरान पर, पुलिस के जवानों पर हमले किए हैं, मारपीट की है, बदतमीजी की है, तो इस हवाले से पुलिस की जो गाड़ियां हैं उनको नुकसान पहुंचाया है। तो यूं समझ लें कि फिलहाल तो शाह महमूद कुरैशी, असद उमर, आजम सवाती ये एक बार फिर गए। अब देखना ये है कि शाह महमूद कुरैशी यानी डब्बा पीर और आजम सवाती और असद उमर जब वापिस आते हैं तब अल्लाह न करे कि इमरान खान ये कहें कि जो है वो इनकी जो है वो समझ गए होंगे आप कि इन पर जिनसी ज्यादती का इल्ज़ाम ना आयद कर दे। अगर जिनसी ज्यादती का इल्ज़ाम आयद कर दिया तो यकीनन डब्बा पीर यानी शाह महमूद कुरैशी साहब के जो मुरीदेन हैं ये बात थोड़ी सी उन पर बहुत नागवार गुजरेगी। तो इसी के साथ ही नाज़रीन अपने मेज़बान नवाज़ भुट्टो को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।